अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तैमूर हुसैन कीरियो और आज की ये वीडियो नाम है उस नारे के भोतार माय फुट। हालिया कुछ दिनों में सिंध के एक वेल नोन जर्नलिस्ट जिन्होंने अपना नाम कमाया एक नारे से भोतार माय फुट, जिनका नाम है नसरुल्लाह गादानी, उन्हें कुछ अनजान लोगों ने गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया। और मैं आप तमाम तर देखने वालों को ये बताना चाहूँगा कि ये वाक़या पेश क्यों आया और कैसे आया। इससे पहले घोटकी की एडमिनिस्ट्रेशन ने गादानी साहब का जो नाम है वो MPO लिस्ट के अंदर डाल दिया था, जिसका मतलब ये है कि मेंटेनेंस ऑफ द पब्लिक ऑर्डिनेंस। इसके तहत किसी भी आदमी को 6 महीने के लिए आप जेल में बिला वजह बिला किसी रीज़न के डाल सकते हैं। और इसके बाद गादानी साहब ने अपनी शोहरत हासिल की एक नारा मारकर के भोतार माय फुट, जो कि स्पेसिफिकली सिंध के जो फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स हैं, माफियाज़ हैं, उनको बेसिकली जो ये टारगेट करता है, और उनके खिलाफ उन्होंने नारा बुलंद किया जो उनकी शोहरत का बायस बना। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कि आखिरकार ये फ्यूडल सिस्टम और ये सरदारी निज़ाम है तो है क्या। सरदारी निज़ाम एक ऐसे निज़ाम का नाम है जहाँ पर एक स्पेसिफ़िक फैमिली जिनकी ज़राई ज़मीन की तादाद कम से कम 1000 एकड़ होती है, और क्योंकि वो तादाद 1000 एकड़ होती है तो उसको आबाद करने के लिए जो उन्हें हारी चाहिए होते हैं, और ये उनका स्पेसिफ़िक वोटर होता है, ये उनके वर्कर्स होते हैं जिसके थ्रू वो किसी भी सियासी जमात को ब्लैकमेल कर वोट के ज़रिए इक़्तिदार में आ जाते हैं। हमने ये विटनेस किया है कि सिंध के अंदर काफ़ी पिछली 3-4 दहाइयों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना रिट मेंटेन करने में कामयाब इसलिए हुई है क्योंकि इस पार्टी के अंदर मोस्टली भौतार और वडेरे और सरदार हैं। सरदारों की मौजूदगी की वजह से जो सबसे पहले सरदार अपनी सरदारी कायम करने के लिए करते हैं वो तालीमी निज़ाम को तबाह कर देते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अहम है कि अगर लोग पढ़े लिखे हो गए, उनमें तालीम आ गई, उनमें शऊर आ गया, तो वो कभी भी उनकी सरदारी को कबूल नहीं करेंगे। हालिया ही कुछ दिनों में हमने ये विटनेस किया है कि जो मौजूदा 3 से 4 सिंध के एजुकेशनल बजट्स आए हैं, उन एजुकेशन के बजट्स में तालीम का जो पैसा है, जो रकम है, उसको कम से कम बनाया गया है। इसके बाद मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जैसे ही ये भोतार सरदार पावर में आ जाते हैं, MNAs बन जाते हैं, MPs बन जाते हैं, या अगर वो MNAs MPs नहीं बने तो उनका एक की रोल होता है उनको इलेक्ट कराने में। उसके बाद जो वो सबसे पहला अपना मूव उठाते हैं, वो मूव ये उठाते हैं कि उनका एक बहुत बड़ा रोल होता है डिप्टी कमिश्नर्स SSP को ट्रांसफ़र करने में, SHOs का तबादला करने में, जिसकी वजह से वो लोगों के ऊपर अपनी, जिसे कहते हैं कि रिट उनके ऊपर नाफिज करते हैं। यही नहीं, हमने ये भी महसूस किया है कि हालिया ही दिनों में सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन, जो कि सूबाई हुकूमत के अंडर है, वहाँ पर हमें मुख्तलिफ़ किस्म की बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। ये बताया गया है कि मेरिट को किस तरीके से कुचला गया है, कैसे पसंदीदा लोगों को नौकरियों से नवाजा गया है। हालिया ही कुछ दिनों में TMOs की अपॉइंटमेंट हुई है, जिसके ऊपर ये सीवियर एलिगेशन है कि यहाँ पर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की गई है। तो ये सरदारी निज़ाम 3 सबसे बड़ी चीज़ों के ऊपर इफ़ेक्ट करता है। नंबर 1, लोगों से लोगों की तालीम का हक छीनता है। नंबर 2, जो भी आपकी एडमिनिस्ट्रेशन है, डिप्टी कमिश्नर, SSP, इनके तबादले प्योरली उनकी मर्ज़ी के मुताबिक होते हैं, मेरिट के ऊपर नहीं होते, और इनके प्रमोशंस भी उनकी मर्ज़ी के मुताबिक होते हैं, मेरिट के ऊपर नहीं होते। और नंबर 3, अपॉइंटमेंट इनटू द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, ये यहाँ पर गवर्नमेंट पोस्टों के ऊपर अपने ख़ास में ख़ास लोगों को बिठाते हैं ताकि ये पूरे के पूरे उस इलाके के ऊपर अपनी हुकूमत और अपनी रिट कायम कर सकें। अब यहाँ पर आज सवाल ये पैदा होता है कि क्या नसरुल्लाह गादानी इस वाक़े के पहले विक्टिम है या इससे पहले और भी विक्टिम्स रहे? तो आइए देखते हैं। दुनिया में सोशल मीडिया की एरा आने के बाद हमने ये देखा कि 2018 में मेहड़ के अंदर 3 लोगों को सरेआम कत्ल किया गया, और इस कत्ल को शोहरत तब मिली जब वो विक्टिम लड़की उम्मे रुबाब उस दौर के चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार की गाड़ी के नीचे आते आते बची, जिसके बाद वो मीडिया की जीनत बनी, और सारे मुल्क को पता चला कि यहाँ पर एक ही दिन में 3 मर्डर हुए हैं, जिसमें इस लड़की के दादा, बाप और चाचू, उन तीनों को एक ही दिन में शहीद कर दिया गया। और मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि हमारा जो कानून है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, वो क्लियर है कि पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर चालान 14 दिनों के अंदर जमा कराना है।
آپ تمام تر دیکھنے والے لوگوں کو حیرانگی ہوگی کہ اس کیس کے اندر جو چالان جمع ہوا ہے وہ اپروکسیمیٹلی 2 سال کی ڈیلے کے بعد ہوا ہے، جس کا سب سے بڑا ریزن پولیس کے اندر سیاسی مداخلت ہے۔ اور کیونکہ یہ الزام اس دور کے اور اس دور کے سٹنگ ایم پی ایس کے اوپر لگا ہے، تو پولیس اتنی انڈر پریشر تھی کہ انہوں نے وہ چالان 2 سال کے بعد جمع کرایا۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کی توجہ لینا چاہوں گا کہ ابھی بھی یہ کیس اسٹل پینڈنگ ہے۔ اتنی ایکسپینسو لٹیگیشن کے بعد، اتنے مہنگے ترین وکیل ہائر کرنے کے بعد عدالتیں رباب کو انصاف دینے میں ناکام رہی۔ اس کے بعد ہمارے پاس کیس آتا ہے دوسرے وکٹم کا، جس کا نام ہے ناظم جوکھیو۔ ناظم جوکھیو نے شہرت حاصل کی کہ جب انہوں نے فورن مہمانوں کو سندھ کی زمین کے اندر غیر قانونی شکار کرنے سے روکا اور ان کی ویڈیو بنائی، جس کے بعد انہیں اپنے ہی گھر سے دن دہاڑے اغوا کر دیا گیا۔ اغوا کرنے کے بعد ان کے اوپر بڑا ہی بدترین قسم کا ٹارچر کیا گیا اور فائنلی ان کی شہادت ہو گئی۔ ان کی شہادت ہونے کے بعد یہ معاملہ سوشل میڈیا کی زینت بنا، اور سوشل میڈیا کی زینت بننے کی دوسری سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ اس زمانے کے سٹنگ ایم پی ایز اور ایم این ایز، جن میں سے ایم این اے جان عبد الکریم بجار بھی اکیوز تھے، جو کہ اس زمانے میں ملک چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ان دونوں کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ ان کی قسمت ایسے چمکی کہ اس دور کے وزیر اعظم جناب عمران خان کے خلاف نو کانفیڈنس موشن فائل ہوا، اور کیونکہ عبد الکریم بجار ایم این اے کی سیٹ ہولڈ کر رہے تھے، تو جس آدمی کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں تھا اس کو وی آئی پی ویلکم دے کر یہاں سندھ کے اندر، کراچی کے اندر اکوموڈیٹ کیا گیا، اور وہ اکوموڈیشن دینے کے بعد انہوں نے جا کر ووٹ کیا۔ یہی نہیں، ناظم جوکھیو کی بیوی کو مجبور کر کر اس کیس سے ہاتھ اٹھوایا گیا۔ اور یہاں پر یہ بھی بہت چیز امپورٹنٹ ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جان بوجھ کر لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے سیکشن 6 سیکشن 7 اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا استعمال نہیں کیا، اور یہ استعمال اسی لیے نہیں کیا گیا کیونکہ اگر یہ یوز ہوتا تو جو دیت کا کانسیپٹ ہے، جو کمپرومائز کا کانسیپٹ ہے مرڈر کیسز کے اندر، وہ قواش ہو جاتا۔ صرف اور صرف کمپرومائز کی کلاس کو اوور کم کرنے کے لیے سیکشن 6 سیکشن 7 اینٹی ٹیررزم ایکٹ اس کیس کے اندر نہیں لگایا گیا، جو کہ لگانا چاہیے تھا۔ اور حالیہ ہی دنوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ سیکشن 6 سیکشن 7 اینٹی ٹیررزم ایکٹ کس طرح سیاسی مخالفین کو کچلنے کے لیے، اپنے پولیٹیکل مائلیج کو حاصل کرنے کے لیے اس کا کس طرح مس یوز کیا گیا ہے، یہاں تک کے اوپر کہ اگر آپ پیسفل پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے مختلف لوگوں کے اوپر اینٹی ٹیررزم ایکٹ کی دفعات لگا کر ان کے اوپر پرچے بنا دیے گئے۔ اینڈ میں کنکلوژن یہ دینا چاہوں گا کہ آخرکار نصر اللہ گاڈانی کے قاتلوں کا کیا ہوگا۔ ان 2 کیسوں سے تو ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ان 2 لوگوں کو انصاف نہ ملا، نصر اللہ گاڈانی کو بھی انصاف نہیں ملے گا۔ مگر اگر ہم عوام نے، ہم لوگوں نے اس کے اوپر اپنی آواز اٹھانا ختم نہ کی اور ہم مسلسل اس کو ریزسٹ کرتے رہے، تو میں پر امید ہوں کہ نصر اللہ گاڈانی کے ساتھ انصاف کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ جو اتنی بڑی زیادتی ہوئی ہے، اس زیادتی کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا، اور جو لوگ بھی انوالو ہیں اس کے مرڈر کے اندر، وہ قانون کے شکنجے میں آئیں گے۔ اور یہاں اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ تمام تر دیکھنے والے دوست اسٹیٹ سے یہ مطالبہ کریں کہ نصر اللہ گاڈانی کے مرڈر کیس کے اوپر سیکشن 6 سیکشن 7 اینٹی ٹیررزم ایکٹ لازمی لاگو کریں۔ بہت بہت شکریہ۔